رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب القرز وقنا عذاب القرز وقنا عذاب القرز وقنا عذاب المرض وقنا عذاب المرض وقنا عذاب المسيح الدجال وقنا عذاب الدنيا وقنا عذاب الآخرة اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت ونستغفرك ونتوب إليك ونستغفرك ونتوب إليك ونستغفرك ونتوب إليك اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم حاسبنا حسابا يسيرا اللهم حاسبنا حسابا يسيرا اللهم حاسبنا حسابا يسيرا اے الہ العالمین رب ذوالجلال والاکرام یا اللہ بے شک آپ کی ذات وحدہ لا شریک کی ذات ہے الہ العالمین ہمارے گناہوں کو بخش دیجئے الہ العالمین ساری تعریف سارا شکر آپ کے لیے ہے الہ العالمین اس لیے کہ آپ ارحم الراحمین ہیں اس لیے کہ آپ رب العالمین ہیں اس لیے کہ آپ مالک یوم الدین ہیں اللہ ایاک نعبد و ایاک نستعین اللہ پاک آپ ہماری مدد کر لیجئے اللہ پاک ہماری مدد کر لیجئے اللہ ہم آپ ہی کی عبادت کرتے ہیں اللہ ہمیں آپ کا در نظر آتا ہے آپ کے در کے علاوہ کوئی اور در نظر ہی نہیں آتا ہے یا اللہ بے شک آپ وحدہ لا شریک ہے الہ العالمین ہمیں سیدھا راستہ دکھا دیجئے الہ العالمین تیرے گناہگار بندے ہیں خطا کار ہیں بدکار ہیں مانتے ہیں سیاہ کار بھی ہے اللہ پاک ساری برائیاں ہم میں ساری
कोताहियाँ हम में, अल्लाह फिर भी है तो तेरे ही बंदे ना, अल्लाह फिर भी है तो तेरे महबूब की उम्मत में से ना। इलाहुल आलमीन हमें सीधा रास्ता दिखा दे। इलाहुल आलमीन तेरे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर अमल करने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह दीन का रास्ता आसान कर दे। इलाहुल आलमीन अल्लाह इनाम याफ्ता वाली लिस्ट में शामिल फरमा दे। या अल्लाह हमारे पास अमाल इतने नहीं है, या अल्लाह फिर भी तेरे आगे हाथ फैला के बैठे, खाली झोलियाँ लेकर बैठे हैं, आरज़ुएं लेकर बैठे हैं। अल्लाह तेरी मोहब्बत तो सच्ची है, अल्लाह बेशक तेरी मोहब्बत तो सच्ची है, बेशक इलाहुल आलमीन आपके लिए अल्लाह आपके आगे तो किसी चीज़ की देर नहीं। या अल्लाह आप वुसअत वाले हैं। या अल्लाह सारी रहमत, सारी शान, सारी कुदरत अल्लाह आपकी है। अल्लाह आपका कुछ नहीं जाएगा। या अल्लाह गुनहगार का काम बन जाएगा। इलाहुल आलमीन बहुत गुनहगार है, बहुत गुनहगार है, नदामत है, शर्मिंदा है। या अल्लाह है शर्मिंदा। अल्लाह तेरी बारगाह में आते हैं, हाथ फैलाते हैं। अल्लाह हमें नहीं पता अल्लाह कैसे तुझे मनाए। अल्लाह आप तो हर चीज़ को जानते हैं, आप तो हमारे दिलों की गहराइयों को जानते हैं। इलाहुल आलमीन हमारी दुआओं को कबूल करना, अल्लाह रद्द ना करे। अल्लाह हमारे गुनाहों के मुताबिक ना देखे, हमारी रहमतों, हमारी नेकियों की खातिर भी ना दे। अल्लाह अपनी वसी रहमत की खातिर हमें अता फरमा दे। अल्लाह हम गुनाहगार हैं, खताकार हैं। या अल्लाह पर आप तो शान वाले हैं। अल्लाह आप अपनी शान के मुताबिक अता फरमा दे। अल्लाह आप हम पे तरस खा के हमें माफ़ कर दे। इलाहुल आलमीन माफ़ करते, हमारे गुनाहों को बख्श दे। या अल्लाह जितने लोग ये दुआ सुन रहे हैं, अल्लाह सबकी सारी परेशानियों को दूर फरमा। या अल्लाह जितने लोग आए हैं, अल्लाह सबकी सारी परेशानियों को दूर फरमा। अल्लाह सबके घरों में मोहब्बत, इत्तेफाक, कामयाबियाँ, कामरानियाँ अता फरमा दे। इलाहुल आलमीन जितने लोग दुआ सुन रहे हैं या जो हमारी महफिल में आए, अल्लाह आज की महफिल में अल्लाह सबकी सारी जायज़ ख्वाहिशातों को पूरा फरमा दे। इलाहुल आलमीन या अल्लाह जो बे औलाद है उनको नेक और सोहले औलाद अता फरमा दे। शाइस्ता को नेक और सोहले औलाद अता फरमा दे। हज़रा को नेक और सोहले औलाद अता फरमा दे। इलाहुल आलमीन या अल्लाह जो ये दुआ सुन रहे, जो लोग आए हैं, अल्लाह सबका आना, सुनना, सुनाना कबूल और मकबूल फरमा दे। इलाहुल आलमीन जो अपने बच्चों के रिश्तों की वजह से परेशान हाल है, उनकी परेशानियों को दूर फरमा। अल्लाह जिनकी औलादें नेक नहीं है, उनको नेक और फरमा बरदार बना। इलाहुल आलमीन वक़ार हैदर को जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमा। या अल्लाह आंटी की भाभी नसीम को जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमा। इलाहुल आलमीन हम जीते तो है या अल्लाह पर जी कर मरते भी हैं। इलाहुल आलमीन अल्लाह हमें थाम लीजिए, अल्लाह हमारे गुनाहों को बख्श दीजिए। अल्लाह हमें थाम ले, अल्लाह आप हमें थाम ले, आप हमारी हिफाजत फरमा ले। अल्लाह एक मिनट के लिए भी हमें हमारे नफ्स के काबू ना करना। अल्लाह हमारा मुहाफिज बन जा। अल्लाह ताला या इलाहुल आलमीन रब्बे ज़ुल जलाल वल इकराम, या अल्लाह आपकी ज़ात वहदहू ला शरीक है। या अल्लाह आपके सिवा कोई माबूद नहीं है। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या अल्लाह आपके रसूल है। या अल्लाह अंबिया अलैहिस्सलाम के रास्ते पर चला दे, नेक सालिहीन सिद्दीकीन के रास्ते पर। शादी हो जाए जहाँ वो चाहती हैं। अल्लाह पाक जो अपने बच्चों के शादियों की वजह से परेशान है, अल्लाह सबकी परेशानियों को दूर फरमा। इलाहुल आलमीन परवीन के भाई को जल्द से जल्द रिहाई अता फरमा, बाइज्जत रिहाई अता फरमा। अल्लाह दुनिया की मुसीबतों से हम सबको बचा। या अल्लाह माँ बाप की नाफरमानी से बचा। अल्लाह हमारी औलादों को नेक और सोहले बना। इलाहुल आलमीन या अल्लाह तेरे दीन पर चलना हमारे लिए आसानी का बाइस बना। इलाहुल आलमीन दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की अता फरमा। इलाहुल आलमीन हमारी सेहतों में, कुव्वतों में, रिस्क में, औलादों में, नेकियों में बरकतें अता फरमा। इलाहुल आलमीन या अल्लाह जो हमारे दरमियान या हम जिनके दरमियान गुमराही का बाइस बने, अल्लाह उन लोगों से हमें निजात फरमा, हमें अलग कर दे। अल्लाह सबको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम
مقام عطا فرما، بہترین اخلاق عطا فرما، بہترین ازواج عطا فرما، بہترین اولاد عطا فرما۔ الہ العالمین ہمارے وقتوں میں برکت عطا فرما۔ الہ العالمین جتنے لوگ ہیں ان کے گھروں میں جو بھی پریشانیاں دور کر دے، یا اللہ حلال رزق عطا فرما، برکت والا رزق عطا فرما۔ یا اللہ حرام رزق سے بچا، حرام کام سے بچا، حرام مال سے بچا۔ یا الہ العالمین مرتے وقت کلمہ نصیب فرما، شہادت کی زندگی شہادت کا مقام عطا فرما۔ یا اللہ ہم آتے رہیں جب تک ہمیں تو رکھ، اللہ اپنے مقصدوں کے لیے رکھ۔ الہ العالمین ہم سے راضی ہو جائے، اللہ ہم تجھ سے راضی ہو جائے۔ اللہ رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ کی لسٹ میں شامل کر دے۔ اللہ جب ہم فوت ہونے لگے تو اللہ آپ خود فرمائے فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی۔ الہ العالمین یہ الفاظ کہہ دیجئے گا، اللہ جب موت کا وقت قریب ہو کہہ دینا اللہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی۔ اللہ آپ ہم سے راضی ہو جانا، ہم آپ سے راضی ہو جائیں گے۔ اللہ ہمیں زندگی دی ہے تو با مقصد زندگی عطا فرما، با مقصد خیالات عطا فرما۔ اللہ فانی دنیا، فانی محبتیں، فانی رشتوں سے بچا۔ اللہ ہمارے دلوں میں جو دنیا کی محبت بس گئی اللہ نکال دے، اللہ اپنا پسندیدہ بندہ بنا دے۔ الہ العالمین ہم سب کو اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما، دنیا میں عزت، آخرت میں عزت عطا فرما، ذلت میں رسوائی اور آخرت میں رسوائی سے بچا۔ قیامت کے دن کو ہمارے لیے باعث نجات بنا۔ یا اللہ سائمہ باجی اور ان کے بیٹے اور آخرت میں کامیابی عطا فرما، دین و دنیا میں اور آخرت میں کامیابی عطا فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔